अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर ज़फ़र इक़बाल लोधी। आज हम कुछ सवालात के पे बात करेंगे, जो सवालात अक्सर कमेंट्स में आ रहे थे, तो उस पर हम बात कर लेते हैं ताकि कुछ लोगों के जो है वो उनका क्लियर हो जाए। तो एक हमने पार्ट किया था सवालों जवाब का, आज दूसरा करेंगे, फिर कुछ और भी करते रहेंगे। तो अक्सर एक सवाल आ रहा है कि मैदे के जो अमराज के मरीज़ हैं, जो मैदे के पेशेंट हैं, वो प्रोटीन के वाले से क्या करें कि जिनके अल्सर के मरीज़ है वो फौरी तौर पर प्रोटीन नहीं डाइजेस्ट कर पाते, तो उनके लिए क्या करें। तो उस सिलसिले में मैं गुजारिश करूँ आपसे कि हमें स्टार्ट में ऐसी प्रोटीन लेनी चाहिए जो डाइजेस्टेबल हो, ख़ासतौर पर अल्सर के मरीज़ों के लिए। जैसे जो सबसे डाइजेस्टेबल प्रोटीन है वो है अंडे की, उबला हुआ अंडा। दूसरा है दूध की, जिनके लिए दूध ठीक है तो 1 किलो दूध, 1 किलो दही ले लें या 2 किलो दूध लें, क्योंकि 2 किलो दूध में 50 ग्राम प्रोटीन है। तो फिर हमें 2 किलो दही ले लेनी चाहिए स्टार्ट में 3-4 दिन। फिर जैसे ही मैदा उसे कबूल कर ले तो फिर दूध पर आ जाए, जिन लोगों के लिए दूध डायग्नोस किया हुआ है। जिन लोगों का दूध बना है वो तो खैर इसमें नहीं आएंगे। तो इसमें क्या करें कि 2 किलो दूध, और जिनके लिए दूध ठीक है और अगर केला भी ठीक है तो केला और शकरकंदी उसमें ऐड कर लें। शकरकंदी और केला जो है वो मिद्दे को सुकून देता है ना, और फौरी तौर पर अल्सर को सुकून देगा। और वरना फिर छिलका इसबगोल लेना पड़ेगा। छिलका इसबगोल तो अक्सर आपको पता है 2 नंबर आ रहा है, और 85% या 90% 2 नंबर बन रहा है। सारा जो है वो फुलियों से और पता नहीं क्या किसी ने डल के बन रहा है। तो 1 नंबर तो असल वही खाएगा जो उस फैक्ट्री में काम कर रहा है। तो छिलका इसबगोल असल तो अब किसी ने नहीं मिलेगा बाज़ार में जो अवेलेबल है। तो अभी पिछले दिनों भी फूड वालों ने मेरे ख्याल कुछ बहावल नगर और हरुणाबाद के अंदर कोई 250 के करीब फैक्ट्रियाँ जो है वो सील्ड की है ना, जो 2 नंबर बना रही थी। तो जितनी मिकदार में इसकी खपत है, तो छिलके इसबगोल का जो बेहतरीन बदल है ना वो है चिया सीड, जिसे हम कहते हैं तुख्म रेहान। एक होता है बलंगू, ज़रा मोटा होता है, और तुख्म रेहान ज़रा बारीक होता है। तो क्या करें, 1 चम्मच उसे पानी में भिगो दें सुबह उठते ही, और आधे घंटे बाद वो फूल जाएगा, उसे पी लें। वो उसमें जेल भी है और जाके अल्सर और मैदे को सुकून जाके देता है। तो इस तरह से ये कर ले। तो मैदे के मरीज़ को और अल्सर के मरीज़ को 1 हफ्ता नरम गज़ा रख के और प्रोटीन अपनी पूरी रखनी है 50 ग्राम, क्योंकि 2 किलो दही में 50 ग्राम प्रोटीन है और 5 अंडों में 50 ग्राम प्रोटीन है। तो ये आप कर सकते हैं, 1 अंडा, 1 खीरा खा के 1 अंडा खा, सारे दिन में 5 अंडे पूरे कर लें, या 4 खा लें। तो किसी तरीके से आप अपनी प्रोटीन पूरी कर लें। उसके बाद आ गया दूसरा कि अक्सर डायबिटिक टाइप 2 के कहते हैं कि डायबिटिक टाइप 2 का तो आपने बताया इलाज, लेकिन डायबिटिक टाइप 1 के वाले से, तो डायबिटिक टाइप 1 में कॉम्प्लिकेशन बहुत हैं। और क्योंकि उसका 6 साल, 10 साल, 12 साल, 16, 17 साल तक होती है। तो 17 साल के बाद जो है वो डायबिटिक टाइप 2 होती है, और 16-17 साल तक होती है डायबिटिक टाइप 1। तो 1 में कॉम्प्लिकेशन बहुत है, लेकिन उसमें भी प्रोटीन तो उसी तरह बढ़ानी पड़ेगी। जैसे ही 6 साल का बच्चा है, अगर उसकी शुगर बढ़ी है, अब 2 ऑप्शन है, आप फौरी तौर पर उसे इंसुलिन पे ले जाते हैं या प्रोटीन बढ़ा लेते हैं। तो अगर आप प्रोटीन पे लेंगे, कार्बोहाइड्रेट लो कर देंगे, तो वो बिल्कुल स्टार्ट में ही वो बच जाएगा और उसे इंसुलिन की जरूरत नहीं रहेगी, और आप स्टार्ट में उसे हैंडल कर लेंगे। तो इसलिए कोशिश ये करें कि डायबिटिक टाइप 1 को जैसी प्रोटीन देंगे तो वो उसकी भी दवाइयाँ आती रह जाएंगी, इंसुलिन आती रह जाएगी अगर वो अगले स्टेज पे है। तो और जो डायबिटिक टाइप 2 हैं, इनका तो सारा खेल ही प्रोटीन से है। अगर जैसे प्रोटीन कम बढ़ाते हैं तो आपका बकरा, बत्तख, खरगोश, मछली खाते हैं तो पेशाब कम आएगा, शुगर नीचे चलेगी। और जो आदमी बकरा, बत्तख, खरगोश, मछली कम खाएगा, पेशाब ज़्यादा आएगा, तो शुगर भी ऊपर चलेगी। तो इसका तो टोटली उससे तर लेते। अच्छा, तीसरा सवाल है अंडे। अक्सर लोग पूछते हैं कि अंडे जो है वो देसी खाने या ब्रायलर। देखिए, अंडा तो बेहतरीन तो यही है कि देसी खाया जाए। अब देसी अवेलेबिलिटी का इशू है। तो ये जो ब्रायलर अंडा है ये लेयर मुर्गी का होता है। ये जो हमारे यहाँ जो चिकन जो दस्तयाब मार्केट में, ये वो उसका अंडा नहीं है। ये तो अंडा नहीं देती, लेयर अंडा देती है। तो लेयर तो 6 माह में पहले जवान होती है, फिर वो 6 महीने के बाद अंडा देती है, 2 साल अंडे देती है। तो ये जो लेयर मुर्गी का जो अंडा है, इसका ब्रायलर के चिकन से कोई ताल्लुक नहीं है, ये और नस्ल है लेयर की। तो इसलिए अगर आपको देसी मुर्गी का अंडा मिल जाए तो बहुत बेहतर है, ना मिले तो फिर ये लेयर
مرغی کا جو انڈا مارکیٹ میں دستیاب ہے یہ بہتر آپشن ہے. تو اور انڈا ابلا ہوا بھی ہوتا ہے، فرائی نہ ہو، اور اسے کوشش کریں کہ ذرا نرم ہو، اسے ٹھوس نہ ابلے. تو اب اور جب اسے فرائی کیا جاتا ہے تو دیر ہضم ہوگی، پروٹین بھی ڈسٹروائے ہو جائے گی اور وہ دیر ہضم بھی ہو جائے گا. تو پروٹین تو بڑی سینسٹیو ہوتی ہے. اسی طرح جب مچھلی کھانی فرائی نہ ہو ورنہ پھر اس کی پروٹین ضائع ہو جائے گی. تو انڈے کھانے کا یہ ہو گیا. اچھا، پروٹین کے حوالے سے بعض سوال یہ ہے کہ خرگوش بکرا مہنگا بہت ہے، تو خرگوش اور بطخ جو آپ بتاتے ہیں، تو گزارش یہ ہے کہ جو خرگوش ہے اس کو شکاری کتا نہیں پکڑ سکتا، اتنا بڑا مضبوط جانور ہے، اور 1200 روپے کا جوڑا مل جاتا ہے، 1.5-2 کلو کا ہوتا ہے. اور اللہ نے اس میں اتنی برکت رکھی ہے کہ وہ ہر ماہ ہی جو ہے وہ تقریباً 1 درجن 6 درجن اور 18 بچے تک دیتا ہے. تو اتنی برکت ہے. اگر چھت پہ رکھ لیا جائے، اس کے کچھ سیٹنگ کر لی جائے، تو آپ کے پاس اگر 4 جانور رکھیں گے، 4 جوڑے، تو آپ کو تو 3 ماہ کے بعد وہ جو 80 جانور ہو جائیں گے. تو اگر 2-2 کلو کے بھی ہوئے تو 120 80 160 کلو ہو گیا. تو پورے محلے میں بھی گوشت بانٹیں گے تو ختم نہیں ہوگا. تو یہ اللہ نے اس میں بڑی برکت دی ہے خرگوش میں. اس طرح بطخ جو ہے وہ دیسی مرغی سے بھی مضبوط جانور ہے. دیکھیں وہ سردی گرمی سب کو برداشت کر لیتا ہے. تو بطخ کا گوشت استعمال کریں، بطخ رکھیں. اور اگر قرب و جوار میں جو گاؤں سے جو آنے جانے والے تعلق والے آپ کے ہیں، ان سے کہہ دیں تو گاؤں میں لوگوں کی بطخیں اتنی زیادہ ہیں، کسی کو کہیں وہ 10 بطخیں ذبح کروا کے اس کا گوشت لا کے فریزر میں رکھ لیں. تو ایک بطخ 2 کلو کی، 1.5 کلو کی، 2 کلو کی، 2.5 کلو کی ہوتی ہے. اسے ذبح کر کے اسے کھائیں. اس کے ایک پاؤں میں بکرے جتنی پروٹین ہے، اور خرگوش میں بھی بکرے جتنی پروٹین ہے. تو یہ کر لیں. اچھا، 5واں سوال، اکثر یہ سوال پوچھا گیا کہ چاول جو ہے وہ کھانے سے بادی ہو جاتی ہے. میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں، چاول میں پروٹین کم ہوتی ہے. جب ہم پروٹین لیں گے نا دوپہر کو، بکرا، بطخ، خرگوش، انڈے، مچھلی اور بطخ، تو پھر شام کو چاول بادی نہیں کریں گے، ورنہ چاول بادی کریں گے. تو چاولوں میں پروٹین کم ہوتی ہے، لیکن وہ انٹسٹائن کے لیے، معدے کے لیے بڑی پرسکون ہے، السر کے لیے بڑا پرسکون ہے. اور چاول کے ابال کے پانی نہیں پھینکنا. جب ہم چاول ابال کے پانی اس کو پھینک دیتے ہیں تو پھر اس کی جیل تو نکل گئی. تو وہ جیل تو چھلکے سے گول والا کام کر رہی ہے. اور تخم ریحان جو میں نے بتایا تھا آپ کو، وہ بھی جیل کے لیے ہی ہے. تو جو ایک بلنگو ہوتا ہے، ایک تخم ریحان ہوتا ہے باریک سا، جو نیازبو کے بیج گھروں میں اکثر پودے لگے ہوتے ہیں، تو اس میں اسے نکلتے ہیں. تو گھروں میں پودے لگا لیں تھوڑے سے نیازبو کے، تو آپ کے گھر میں گھر کی ریکوائرمنٹ تو پوری کرتا رہے گا تخم ریحان. تو چاول بنانے کا طریقہ، ابالا دے کے اس کا پانی نہیں پھینکنا، اس میں شوربت ڈال لیں، کچھ سالن ڈال لیں. ظاہر پھیکے تو نہیں کھائے جائیں گے. تو اور چاول اور گوشت اکٹھے نہ کھائیں، مل کے دیر ہضم ہو جائیں گے. تو چاول کھانے کا بہتر ٹائم کون سا ہے؟ مغرب کے بعد. ٹھیک ہے، کیونکہ رات کو ہمارا میٹابولزم سسٹم سلو کام کرتا ہے. تو کوشش کریں چاول پتلے سے، ہلکے سے، تھوڑا سا دہی کا رائتہ ڈال لیں، چٹنی ڈال لیں، کچھ سالن ڈال لیں. تو چاول ابلے ہوئے نہ ہوں، ہلکے تڑکے والے ہی کھانے. تو انشاءاللہ یہ 5-6 سوال ہم نے کر لیے. پھر اگلے جو ہے اس میں ہم کر لیں گے کوئی 5-7 سوال. تو اس طرح ہم 4-5 جو ہے وہ پارٹ میں جو آپ کے سوالات آ رہے ہیں ان کے جوابات کر لیتے ہیں. تو چلیے ٹھیک ہے جی، اجازت دیجیے. اپنی دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم.